सवालिया निशान बन के क्वेश्चन मार्क बनी। जैसे कि क्यों नहीं कामयार जितना हमें चालाक दिखाया गया, कामयार जितना इंटेलिजेंट दिखाया, चालाक से मेरी मुराद है इंटेलिजेंट दिखाया गया, तो क्यों नहीं नशे के बाद उसे ये याद आया कि मुझे नशा क्यों, मैंने तो नशा छोड़ दिया था, तो मेरे साथ ऐसा क्या हुआ था। फारिया ही लेके गई थी और वो फारिया की ही बात पे यकीन करना, फ़ोन पे उससे बात कर रहा है और फारिया की बात पे यकीन करना, ये एक सवाल था। मुझे दूसरा सवाल लगा कि वाई इतनी क्यों हानिया डेस्परेट हुई और उसके घर तक आ जाना और फिर घर में आके लाउड बोलना कि मैं अपने ससुराल आई हूँ और अपने ही उसको डांट रही हूँ और तुम ऐसा नहीं करना और ये नहीं करना। सीन बड़ा क्यूट था कि अगर मैंने कुछ गलत किया तो तुम्हारा रिएक्शन क्या होगा। बड़ा अच्छा सीन था, मैं तुम्हें छोड़ दूँगी, बड़ा क्लियर उसने आंसर दिया उसे। मुझे बड़ा इस दफ़ा हानिया की कहीं कहीं एक्टिंग, ख़ास तौर पे लास्ट सीन में मुझे हानिया बहुत लाउड लगी। मुझे ऐसा लगता है कि आपको कहीं मार्जिन देना चाहिए था, आपको सुनना चाहिए था। मुझे अजीब लगा कि आपके घर में अगर शादी होगी तो मेरे पास सबके नंबर कैसे आ जाएंगे कि एक ही वक्त में सबको वीडियो कॉल जा रही है। तो वो मैसेज का मुझे वो थोड़े से सवालिया निशान थे, वरना ये ड्रामा मेरे लिए स्टिल अब तक देखने में ये है, इन 2 एपिसोड के लिए ये है। मुझे स्टार्ट बहुत अच्छा लगा था एपिसोड्स का, जहाँ वो डॉक्टर साहब मैंने अभी जिक्र भी किया, लेके जाते हैं, फिर सुबह का वक्त आयरा का गुस्सा वो डेवलप होना, फिर कॉल्स मुसलसल आना, उसका उठना, 37 कॉल्स मिस कॉल्स देखना। बट मुझे एक चीज़ जो राइटर से भी है और आप से भी है, डायरेक्टर से, कि जब आप नशे से वापस आते हैं हैंगओवर ज़रूर होता है, लेकिन आप ये रिकॉल कर सकते हैं कि मैं किसके साथ गया था, कहाँ गया था और मेरे साथ कौन था। तो क्यों नहीं उसने अब तक वो फारिया को ही कॉल करके फारिया ही की बात पे यकीन करे और उससे पूछे क्या हुआ था, मुझे बताओ, कहाँ कहाँ क्या मेरे साथ क्या हुआ था, नहीं तुम मुझे बताओ। तो फारिया ने सबसे पहले उसने फारिया से ये सवाल क्यों नहीं किया कि तुम तो जानती थी कि मैंने शराब छोड़ दी, तुमने मुझे पीने क्यों दी। एज अ फ्रेंड तो पूछ सकता था। चलो फर्ज करो मैंने, तू आगे से कहती तुम तो जब गुस्से में होते हो तो तुम्हें पता है कि तुम जिद में आ जाते हो, तो तुम्हें हमने उसके ही छोड़ना था और ये याद होना नहीं था ना कि मैंने क्या पिया, कब पिया। नहीं याद सब होता है ना, तो ये हो नहीं सकता मैं कि आप सादिया बिल्कुल नहीं याद होता। यू नो अबाउट द मैं एक सेकंड एक मैं आप लोगों की थोड़ी जो जिंदगी आसान कर टैबलेट्स लेता होती हूं हैं ना, थोड़ी सी। वो जो ड्रग्स की टैबलेट्स होती हैं, आपको कुछ याद नहीं रहता। तो एक मुझे ये था सवाल कि वो उससे ज़रूर पूछे। फिर सेकंड चले, वो जो भी उसको पिल दी, पिल का नशा था, नहीं पता चला उसको, ठीक है। मुझे एक ये सवाल है कि उसने जाके बड़ा क्लियर कट कहा था हानिया के पास कि देखो मैं अपना पास नहीं बदल सकता, मेरे पास में मैंने बहुत गलतियां की हैं, बहुत गंद घोला है, उसको मैं नहीं बदल सकता, लेकिन मैं अपना जो फ्यूचर आने वाली ज़िंदगी है उसमें मैं कोई गलती नहीं करूँगा, मैं वो बनूंगा जो तुम चाहती हो। फिर मुझे हानिया का रिएक्शन बहुत लाउड लगा वहाँ। 15 दिसंबर को शादी थी, है ना। किस रात की वीडियो देखी आप लोगों ने? नहीं, वीडियो पे तो हमें कुछ दिखाया ही नहीं गया 11 दिसंबर। वीडियो पूरी ब्लर है, सिर्फ डेट नजर आ रही है वीडियो में। अच्छा, हमें तो वो भी नहीं नजर आई, मुझे तो नहीं नजर आई। तो वो एग्जैक्टली उस रात की वीडियो है जिस रात के बारे में तुम बात सो हो रहे थे, हाँ। तुम तो कह रहे थे कि तुम सो रहे, तुम्हारी तबीयत ठीक तो नहीं बस बोला फिर तो बड़ा ही कमाल की कहानी है ये। अगर ये 11 दिसंबर आपने देखी, मैंने नहीं देखी, मैं 11 दिसंबर नहीं देख सकी, मैंने मिस कर दिया इसको, मैं लिख लेती हूँ कि 11 दिसंबर की कहानी थी, वो थी। लेकिन उस हवाले से मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा आप मार्जिन देते, एक दफ़ा अगले को सुन तो लेते, क्योंकि आपको इर्द गिर्द के दुश्मन पता है। आप फारिया का रिएक्शन देख चुके हैं, वो कई दफ़ा आपकी यूनिवर्सिटी आ चुकी है, कॉलेज आके आपको धमका चुकी है, वो कह चुकी है मैं शादी नहीं होने दूंगी, मैं नहीं होने दूंगी शादी, मैं देखती हूँ कैसे होती। मुझे लगता है कि बिल्कुल गुस्सा बचा था, किसी भी लड़की का होता वो यही गुस्सा होता। लेकिन ये वाला जुमला मुझे बड़ा लाउड लगा कि मैं खुद को तो जला लूँगी लेकिन तुम्हारी शक्ल नहीं देखूँगी। वो सब कुछ सही था, एक मार्जिन देना चाहिए था। बाप ने भी तो दिया ना, इतना सब कुछ होने के बाद बाप पूरी बात खा गया। आप देती? मैं देती, मैं शादी जरूर कैंसिल हो देती, गई ना, शादी मैं जरूर कैंसिल। देती। यू आर लुकिंग एट समबडी जिसका आपने जिंदगी गुजारनी है और ये वीडियो आपके हाथ में है और ये 3 दिन वीडियो पहले आपके इर्द गिर्द हर बंदे के हाथ में। दिस इज मोर इंसल्टिंग के ये सब और देख रहे मैं हैं। और अभी हुआ है 2-3 दिन सेकंड थर्ड पहले। सवाल ये कि उन सारे जो मेहमानों के नंबर हैं वो किसने लीक किए थे कि ये सारे मेहमान आने वाले हैं, उनके पास वीडियो कैसे गई थी? पुलिस वाले की बेटी है ना। वो Get एक with it. है ना, तो वो जो एक चीज़ थी But makes sense. उसने हमें थोड़ा सा मुझे कंफ्यूज करके रखा। ओवरऑल मुझे इस ड्रामे की लाइटिंग बहुत ही कमाल लगी। मुसद्दिक, आपने जिस तरह माइयों का सीन शूट किया है,
جو پیار دکھایا, دوپٹے کا گرنا, اور جس طرح آپ نے صرف فیملی کے گرد مایوں رکھا, وہ انتہائی بیوٹیفل. اور اس میں ضرور کہوں گی آرٹ ڈائریکٹر کا بہت بہترین کام. مطلب ہمارے یہاں آرٹ ڈائریکٹر دکھائی نہیں دیتا, اس پورے ڈرامے میں مجھے آرٹ ڈائریکٹر دیکھے, کیونکہ یہ والا گھر ہم کئی ڈراموں میں دیکھ چکے. جس طرح آپ نے اس گھر کو شوٹ کیا, بہترین, کوئی اینگل دوسرے اینگل کو سے میچ نہیں کرتا. آپ نے ہر لو اینگل پہ جتنا خوبصورت آپ کھیلتے ہیں, بہت ہی کم لوگ کھیلتے ہیں. شادی والے سیکوینس میں جہاں آپ وہ سارا کچھ میں چھوڑتی ہوئی جاتی ہوں, جہاں وہ مائک لیتا ہے, کہتا ہے 2 منٹ رکے گا, سب کے ایکسپریشن کہ اب کیا دھماکہ ہونے والا ہے, اور اس کا کہنا, اور اس کا یہ کہنا کہ آپ بھی ہیں ماں باپ کو کہنا, اور مائک دینا, اور ٹن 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 بجنا. وہ ایک مجھے لگا جہاں یہ قبولیں کہنے والی ہوتی ہے, اگر ٹن ٹن بجتا تو اور اس کا وہ بنتا, لیکن وہ آف کورس آپ بہتر سمجھتے ہیں. اس کے بعد جو آپ نے کمال کیا نا, وہاں سے جو بلال عباس کی واک شروع ہوئی ہے, ہانیہ کی واک, اور جو لو اینگل پہ پورا 360 آپ نے یوں کر کے ہاف وہ تھا گھمایا ہے, وہ کمال کا بہترین کیمرہ ورک, بہترین. بس یہ کچھ سوالات تھے جن کو لے کے میں کنفیوز تھی کہ کیوں نہیں, اور اگر ویڈیو بھی تھی تو اس کو 11 دسمبر ڈیٹ آئی تو سب سے پہلے آپ نے بھی مجھے کلیئر کیا 11, تو اس کو پتہ تھا میں فاریہ کے ساتھ تھا. اب تو یہ ہوش و حواس میں نا, تو اب فاریہ کے پاس جا کے پینا یا اس کے ساتھ بیٹھ کے رونا نہیں بنتا تھا کہ میری زندگی تھی وہ اور ختم ہو گیا. اب تو باقاعدہ سوال بنتا تھا کہ 11 دسمبر میں تمہارے ساتھ تھا, تم مجھے لے کر آئی تھی, تو تم کیسی دوست ہو جو میرا خیال نہیں کر سکی؟ تم کیسی دوست ہو جو میرا خیال, تم تو جانتی تھی کہ وہ میری زندگی ہے, میں اس سے پیار کرتا ہوں, اور میں تمہیں بڑا کلیئر کٹ وہ بتا چکا ہے. ابھی آپ ہی نے مجھے کلیئر کیا کہ یہ میں نے 11 دسمبر نہیں دیکھا تھا, تو میں اس لیے کنفیوز. تو اب تو بڑا ہی کلیئر اس کا سوال بنتا تھا فاریہ کا گریبان پکڑ کے, کہ جو دوستی دکھائی تھی کہ یہ سب تمہارا کیا دھونا ہے, تم جواب دو. یہاں جواب نہیں ملنا, اس نے مجھے کنفیوز کیا. تو اس لیے میرے لیے یہ 2 ایپیسوڈ جو ہے خاص پہ 11 دسمبر کے بعد کٹ کے نیچے آ گئی ہیں جناب, نمبر اس سے زیادہ تھے. رائٹر کے لیے جی ہے یہ 7, اور ڈائریکٹر کیونکہ لائٹنگ بہت کمال, اور بہت ہی کمال کے شاٹ تو 8. سوری, سب سے پہلے تو مصدق آپ کو میں ضرور اس بات کا کریڈٹ دوں, جس طرح آپ اپنے آرٹسٹوں کو استعمال کرتے ہیں. ان سب نے بہت سارے ڈائریکٹرز کے ساتھ کام کیا ہے, لیکن جس طرح آپ اسپیس دے دیتے ہیں, کھیلو اب اس گراؤنڈ میں کھیلو. مجھے اتنا اچھا وہ بریک ڈاؤن لگا بلال کا, جب وہ گاڑی نکلتا ہے آئرہ کے ساتھ, اس پورا سین, آئرہ کا لاؤڈ ہونا, آئرہ کا اپنا پورا, کیونکہ آئرہ کو غصہ اپنے آپ پر بھی ہے. آئرہ کا غصہ کیونکہ اس نے آگے کہا تھا نا کہ باپ سے کہ میں خوش ہوں, سارا بلیم ہی اس کا تھا, اور وہ چیز کا سامنے آیا نا, تو اب وہ کیسے یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی. ٹھیک ہے, تو وہ جو سارا اتنا ہیوی سین, اور وہ پھٹی آنکھیں رہیں گی, وہ کہتی کہ میں اپنے آپ کو آگ لگا لوں گی لیکن تمہاری شکل نہیں دیکھوں گی. وہاں وہ پیچھے ہٹا, کیونکہ وہ آئرہ کو تو تکلیف میں دیکھ ہی نہیں سکتا. وہاں وہ پیچھے ہٹا, اور ہٹتے ہٹتے جب وہ اسے کہتی اس کو نکالو, دھکے دے کے نکالنا, وہ جو گاڑی میں بیٹھ کے جاتے ہوئے رویا ہے, اور آپ نے وہ جو شیشے سے اس کے فریم بنائے. میں نے کوئی 2-3 دفعہ, میں کیونکہ کل گاڑی میں بیٹھ کے ہی ڈرامہ دیکھ رہی تھی مسلسل شادیوں کی وجہ سے, میں آگے بھی تبھی میں شاید 11 دسمبر نہیں دیکھ سکی چھوٹے کیمرے پہ, تو وہ میں یوں کر کے میں کہتی یار کیا ایکسپریشن ہے, کیا ایکسپریشن. تو بلال تم ہر سین میں, کوئی سین تم نے ایسا نہیں جانے دیا. ہم کہتے ہیں ہمارا ہیرو روئے گا نہیں, یہاں ہیرو رویا, اس نے رویا ہی نہیں, اس نے ہم سب کو رلایا. کیونکہ ہمیں تمہاری حقیقت پتہ ہے, آئرہ کو نہیں پتہ کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا, تو ہم تمہارے ساتھ رو رہے تھے, ہم تمہاری تکلیف کو محسوس کر رہے تھے. آئرہ تم بہت حسین لگی, بہت پیاری لگی ہانیہ تم, اور تمہیں جتنا ڈائریکٹر نے دیا اور جتنا رائٹر نے تم پہ بوجھ ڈالا, کیونکہ یہ تمہارے اوپر تھا. رائٹر نے لکھ دیا کہ آئرہ نے اگر اس گھر میں آنا ہے تو وہ اس نے آنا ہے, وہ چینج نہیں کر سکتی. ڈائریکٹر نے اس کو کہا کہ آپ نے اتنا لاؤڈ بولنا ہے, تو وہ اس کی غلطی نہیں ہے, وہ ڈائریکٹر کی تھی کہ وہ اس کو تھوڑا دبا کے جملے بولتی. اتنا لاؤڈ ہونے سے بہتر تھا جہاں وہ اپنے گھر کی, وہاں وہ تھوڑا دبا, تمہیں لگتا نہیں ہے کہ میں یہاں سسرال آئی ہوں اپنے ہی بندے کو ڈانٹنے کے لیے, اس طرح بھی بول سکتی تھی, لیکن وہ تھوڑا لاؤڈ بولی. کیونکہ بہرحال دادی اور ماں نیچے ہیں, اور آئرہ کی جو تربیت ہم نے دکھائی, تو یہ کچھ چیزیں جو میرے اندر سوال تھے وہ یہ. لیکن آئرہ واز ٹو گڈ. بلال
تمہارا فاریہ کے پاس جانا, وہاں اس کے ساتھ, اور وہ کیا فریم تھا, ادھر فاریہ ہے ادھر بلال ہے, جہاں یہ جملہ بھی اس نے مینشن بھی کیا, سب کچھ تھا لیکن میری زندگی تھی. وہ جو محبت, وہ ٹوٹنا, وہ بریک ہونا, کہ میں جتنا بھی بدل جاؤں اب کوئی نہیں بدلے گا, اس کے بعد اب کچھ نہیں بدلے, کیونکہ اس نے تو مجھے نکال کے پھینک دی اپنی زندگی سے, اب کیا ہو سکتا ہے. وہ تکلیف جو اس کی آنکھوں میں دکھ رہی تھی, اور وہ جو اپنے غصے کو پینا, اپنی تکلیف کو پینا, تو 10 سے نیچے تو نمبر بنتے ہی نہیں ہیں, نہ بلال کے بنتے ہیں نہ آئرہ کے بنتے ہیں, تو دونوں کے لیے 10 ہے پلیز.